अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम मद की इक़साम को देखेंगे। मद की वैसे तो बहुत सी इक़साम है और पूरा बाब है, अगर मद के ऊपर बात करें तो काफ़ी लंबी हो सकती है, लेकिन चूँकि आपकी इस ट्रेनिंग में मुख्तसर जो है वो मद के इक़साम को रखा गया। एक मद असली और मद फ़राई। मद असली कहते हैं हरूफ मद्दा को, जो हम पीछे देख चुके हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याय मद्दा, और इन तीनों को एक एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं, इसे कहते हैं मद असली। ठीक है। दूसरा है मद फ़राई। मद फ़राई कहते हैं हरूफ मद्दा के बाद अगर असबाब मद आ जाएँ, हरूफ मद्दा हों और उनके बाद असबाब मद आ जाएँ तो वहाँ जो मद होगी उसे मद फ़राई कहेंगे। और असबाब मद क्या है? असबाब है सबब, यानी मद का सबब कोई आ जाए तो वो जो मद होगी वो मद फ़राई होगी। और असबाब मद कौन से हैं? हमज़ा, जज़्म और शद, यानी हरूफ मद्दा के बाद या हमज़ा आ जाए, हरूफ मद्दा के बाद या जज़्म आ जाए, या हरूफ मद्दा के बाद शद आ जाए, तो वहाँ जो मद होगी उसे मद फ़राई कहेंगे। और अगर हरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याय मद्दा होंगे तो इसे मद असली कहेंगे। इसके ऊपर कोई अलामत नहीं होती, ये हर्फ के अंदर ही ये मद की जो सिफत है पाई जाती है, हम उसे एक एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ते हैं। आगे देखते हैं। आगे उन्होंने हरूफ मद फ़राई की दो इक़साम बयान की हैं, छोटी मद और बड़ी मद। ये बहुत आसान अंदाज़ में उन्होंने यहाँ पे बयान किया, क्योंकि आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं तो बच्चों के लेवल की यहाँ पे बात की गई। छोटी मद, इसकी अगर आप अलामत देखें तो इसकी अलामत भी ज़रा छोटी होती है और बड़ी मद की अलामत भी बड़ी और मोटी होती है। तो आप इससे भी बच्चों को जो है वो बता सकते हैं ये छोटी मद है और ये बड़ी मद है। जो छोटी मद होती है उसे 1 से 3 अलिफ के बराबर लंबा करते हैं, और जो बड़ी मद होती है उसे 3 से 5 अलिफ के बराबर लंबा करते हैं। ठीक है, या कुछ 2 से 5 अलिफ के बराबर भी इसे लंबा करने का कहते हैं। ठीक है, तो आप 3 से 5, ये चॉइस होती है, आप जितना लंबा करना चाहें कर सकते हैं, इसमें गलती की गुंजाइश नहीं है कि अगर आप मद को कम लंबा करेंगे, यानी 3 और 5 के दरमियान लंबा करेंगे तो उससे गलती नहीं होगी, वो दुरुस्त होगा। तो छोटी मद को देखते हैं। आगे स्लाइड आपके सामने है। छोटी मद से मुराद वो मद है जो लंबाई और खींचने के एतबार से अमूमन कम होती है। तो यहाँ पे आप मा, आम और आ में देखें, हरूफ मद्दा है, मा अलिफ मद्दा आ रहा है, उसके बाद हमज़ा है, अलिफ के ऊपर अगर कोई हरकत आ जाए तो हम उसे हमज़ा कहते हैं, तो इसलिए ये हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा आ गया तो ये मद फ़राई है। तो हम यहाँ पे ये 6 के 6 एग्जाम्पल सेम ही हैं। यहाँ पे हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा आ रहा है। ला अस्अलुकुम में भी देखें, अला इख्वतिका में भी, अला अअबुदु मा उतरिफु मा असाबा। ठीक है, तो अगर हम इसे लंबा करते हैं 1 से 3 अलिफ के बराबर, तो इसकी पैमाइश जैसे हमने पहले भी बात की थी कि एक अलिफ की पैमाइश हम इस तरह से करते हैं, बंद उंगली को नॉर्मल वे में खोल लेना। तो इसी तरह से हम 3 उंगलियां खोल लेंगे तो इसका मतलब हमने 3 अलिफ के बराबर उसे लंबा कर लिया। तो एकदम तीनों नहीं खोलनी, बारी बारी, पहले एक खोलेंगे, फिर दूसरी, फिर तीसरी, और उस दौरान हम लफ्ज़ को लंबा करते रहेंगे। मा अमरा, ला अस्अलुकुम, अला इख्वतिका, ला अअबुदु मा उतरिफु मा असाबा। इसके बाद बड़ी मद की एग्जांपल्स दी गई हैं। बड़ी मद में आप देखें, यहाँ पे बड़ी मद के बाद हमज़ा जो है वो मौजूद है, लेकिन छोटी मद में भी हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा था और बड़ी मद में भी हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा है। तो फ़र्क ये है दोनों में कि अगर हमज़ा एक ही कलमे के अंदर आए, जैसे जाअ और शाअ एक ही कलमा है, हमज़ा उसी कलमे का हिस्सा है, जबकि छोटी मद में क्या था, माँ अलग कलमा था और अमरा अलग कलमा था, यानी 2 कलमे उसमें इस्तेमाल थे। हरूफ मद्दा एक कलमे में, हमज़ा दूसरे कलमे के शुरू में।
تو تب چھوٹی مد ہوتی ہے، اور اگر حمزہ اسی کلمہ کا حصہ ہو تو وہ بڑی مد ہوتی ہے۔ اور یہاں آپ کی آسانی کے لیے اور نشانی کے لیے آپ یہ یاد رکھیں، جو اصلی حمزہ کی شکل ہوتی ہے وہ جب آئے گی تو وہاں بڑی مد ہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ جب الف کے اوپر کوئی حرکت آ گئی اور وہ حمزہ ہوگا تو وہ وہاں پہ موسٹلی چھوٹی مد ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ ایک نشانی کے طور پہ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ تو ہم اسے لمبا کریں گے 3 سے 5 الف کے برابر۔ جاء، شاء، ماء، سواء، بناء، جزاء، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ سلائڈ دیکھتے ہیں، اس میں بھی یہی ایگزامپلس ہیں۔ سواء، بناء، جزاء، وجاءت۔ یہاں تک ایگزامپلس تھی حروف مدہ کے بعد حمزہ۔ اب آگے ہے حروف مدہ کے بعد شد۔ الحاقہ میں دیکھیں الف مدہ ہے، اس کے بعد قاف کے اوپر شد آ گئی، الحاقۃ۔ یہاں پہ شد والے حرف کو سختی کے ساتھ پڑھیں گے، ہا کو لمبا کرتے کرتے ہی قاف کے ساتھ ملا دینا ہے، حاقۃ، ٹھیک ہے۔ دابۃ، یہاں پہ دال کو لمبا کر، دا ابت نہیں پڑھنا، اندر اضافہ نہیں کرنا، دا ابا غلط ہو جائے گا، دا کو لمبا کرتے کرتے با کے ساتھ ملا دینا ہے، دابت، نساءکم۔ آگے اگزامپل ہے حروف مدہ کے بعد جزم کی، اور یہ قرآن میں ایک ہی لفظ ہے، الآن، ولا الضالین۔ یہاں پہ 2 بار شد ہے، ایک بار ولا دعا، یہاں پہ لام کو دعا کے ساتھ سختی سے ملائیں گے، دعا کے ساتھ، پھر دعا کو لام کے ساتھ جب لمبا کرتے کرتے ضالین، ولا الضالین، اس طرح سے نرمی سے نہیں پڑھنا، ولا الضالین، ٹھیک ہے۔ شد کو پورا ٹائم دیں گے، سختی کے ساتھ پڑھیں گے۔ آپ اسے ساتھ ساتھ بھی پڑھا کریں، میں جب پڑھتی ہوں اس کے بعد روک دیا کریں، پھر ساتھ میں پڑھا کریں، پھر دوبارہ آڈیو چلایا کریں۔ اس کے بعد ایک مد اور یہاں پہ بتائی گئی، مد عارض وقفی، جس کا نام ہے۔ مد کا مطلب مد عارض، عارضی طور پہ، وقفی وقف کی صورت میں۔ مد عارض وقفی سے مراد وہ مد جو لفظ میں عارضی طور پر وقف کی وجہ سے ہو۔ یہ ہر اس لفظ میں ہوتی ہے جس کے آخر میں حرف سے پہلے، جس کے آخری حرف سے پہلے حرف حروف مدہ، حروف لین میں سے یا کھڑی حرکات آئی ہوں، اور لفظ کا آخری حرف ساکن ہو رہا ہو۔ مثلاً تکذبانی میں دیکھیں، جب ہم یہاں پہ وقف کرتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں تکذبان، تو پھر اس میں کیا ہو جاتا ہے، آخری حرف ساکن ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور آخری حرف سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو الف مدہ آ رہا ہے۔ تو یہی انہوں نے اوپر جو پوری بات لکھی اس میں یہی ہے کہ آخری حرف ساکن ہو اور اس سے پہلے حروف مدہ میں سے کوئی حرف ہو، یا لین میں سے یا کھڑی حرکات میں سے، تو وہاں پر مد عارض وقفی ہوگی، یہاں پر مد کی کوئی علامت نہیں ہوگی، یعنی وقف کی صورت میں ہم اسے کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں قرآن حضرات جب کسی محفل وغیرہ میں تلاوت کرتے ہیں تو وہ آخری آیت کو جب پڑھتے ہیں تو لاسٹ پہ اسے لمبا کر کے پھر چھوڑتے ہیں، تو یہ مد عارض وقفی ہے۔ تکذبان، ٹھیک ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ تو یہ جو لمبا کیا ہے یہ مد عارض وقفی ہے۔ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ۔ تو نستعین میں بھی دیکھیں آخری حرف نون جو ہے وہ ساکن ہو گیا اور اس سے پہلے یا مدہ۔ یعلمون، نون ساکن ہو گیا اور اس سے پہلے واو مدہ۔ قریش،
سین ساکن ہو گیا شین اور اس سے پہلے یائلین. والصیف یہاں پہ بھی دیکھیں فا ساکن ہو گیا اور فا سے پہلے یائلین. تو مجھے امید ہے آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی. آپ بار بار اس کو سنیں پڑھیں اور نوٹس کو بھی ریڈ کریں اور اچھے سے پریکٹس کے بعد آپ نے لیسن سنانا ہے. تو آپ سنائیں گے کیا کل کے دن پہ آپ چھوٹی مد کے جو 6 الفاظ ہیں وہ سنائیں گے. اس کے بعد نیکسٹ 6 سنائیں گے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہیں وہ آپ 9 سنائیں گے. ٹھیک ہے. اور پھر اس سے نیکسٹ ڈے پہ آپ یہ جو مد عارض وقفے کی 5 ایگزامپلس ہیں ان کو سنائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.